पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साबिक चेयरमैन रमीज़ राजा ने बाबर आजम के हवाले से एक हैरान कौन इंकशाफ किया है और एक बहुत बड़ा यू टर्न लिया है उस बाबर आजम के ख़िलाफ़ जिसके बारे में हमेशा वो उनका दिफा करते रहे हैं, हमेशा पॉजिटिव बात करते रहे हैं। ये बात इसलिए हैरान कौन है कि आजकल पाकिस्तान में जो पाकिस्तान के क्रिकेट फैंस हैं वो पिचेस को लेकर सबसे ज़्यादा बहस कर रहे हैं। पाकिस्तान टीम आखिरी 11 टेस्ट मैचेस में अपने मुल्क में एक भी फतह हासिल नहीं कर सकी थी। इसका कसूरवार कौन है, ये सब जानने की कोशिश कर रहे हैं और इस मौके पर कुछ लोग अज़हर महमूद को कसूरवार ठहरा रहे हैं क्योंकि वो पिचेस के ऊपर बहुत ज़्यादा बात करते रहे हैं। मीडिया में आकर बाकायदा तौर पर वो कह चुके हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि यहाँ पर हम स्पिन पिचेस तैयार नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास उस क्वालिटी के स्पिनर्स ही नहीं हैं। फास्ट पे जो पिचेस हैं वो ज़ाहिर सी बात है, आप इंग्लैंड के ख़िलाफ़ या ऑस्ट्रेलिया टीम के ख़िलाफ़ या न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ उस तरह की पिचेस तैयार कर सकते नहीं हैं। इसलिए अज़हर महमूद सबके सामने हैं कि ये उनकी सोच थी। लेकिन अब रमीज़ राजा ने BBC के एक प्रोग्राम में वाज़े तौर पर कहा है कि जब वो चेयरमैन PCB थे तो पिचेस का जो सबसे ज़्यादा दारोमदार था कि किस तरह की बनानी है वो बाबर आजम के ऊपर था। उनका कहना था कि जब ऑस्ट्रेलिया टीम के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की टेस्ट सीरीज़ शुरू होने लगी थी तो बाबर आजम जैसे ही उनके कमरे में आए तो मैंने फौरी कहा, हाँ कप्तान बताओ कि ऑस्ट्रेलिया टीम के ख़िलाफ़ टेस्ट सीरीज़ जीतने का आपके पास क्या प्लान है। तो उन्होंने पिच के हवाले से बात की। लेकिन यहाँ पर रमीज़ राजा का ये भी कहना था कि हमें उस तरह की पिचेस शायद नहीं मिल सकी जिस तरह की हमने डिमांड की थी या जिस तरह की हम चाहते थे। अब यहाँ पर क्यूरेटर्स का कसूर है या किसी और का कसूर है, लेकिन असल मसला ये है कि तमाम तर जो ज़िम्मेदारी है वो रमीज़ राजा ने अपने कंधों से शिफ्ट करके बाबर आजम के ऊपर डाल दी है। हालांकि ये बात भी हैरान कुन है कि रमीज़ राजा ही थे जिन्होंने पाकिस्तान में ड्रॉप एंड पिचेस का आइडिया मुतारफ़ कराया था। हालांकि ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में सिर्फ इसलिए होता है कि वहाँ के जो मकामी ग्राउंड्स हैं वो रेंट के ऊपर लिए जाते हैं और हमेशा वहाँ क्रिकेट नहीं होती है। वहाँ पर फुटबॉल, रग्बी और दीगर गेम्स भी बाकायदगी के साथ होते हैं। इसलिए वहाँ पर तो ये पिच बनाना मुमकिन नहीं है कि पिच बनी रहे, इसलिए बाहर से पिच रखी जाती है, दरमियान में जगह बनाकर ड्रॉप एंड पिचेस के ज़रिए ग्राउंड को क्रिकेट स्टेडियम में जो है तब्दील कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ मुद्दा ये था कि जो अहम मसला था, जो सोच थी रमीज़ राजा की, वो ये थी कि ऐसी पिचेस तैयार की जाएँ कि जैसा हम ऑस्ट्रेलिया में जाके खेलते हैं, ताकि हमारे खिलाड़ी जब वहाँ पर जाएं तो उनको उस तरह की जो कंडीशंस हैं उनमें मुश्किल पेश ना आए और वहाँ भी पाकिस्तान टीम बिलाखिर जीतना शुरू करे। ये किसी हद तक आइडिया सही था, लेकिन इसका नेगेटिव पहलू ये था कि यहाँ पे हमारे जो प्लेयर्स साल से खेलते आ रहे हैं वो अचानक पिचेस की तब्दीली से अपना जो रवायती खेल है वो भी भूल गए और जो जिस तरह की पिचेस चाहिए थी शायद उस तरह की नहीं मिल सकी। लेकिन यहाँ पर अगर ये सारी सूरत हाल ऐसी है जैसा कि रमीज़ राजा बता रहे हैं तो फिर तमाम तर जो पाकिस्तान को शिकस्तें हुई हैं उसका डायरेक्ट ज़िम्मेदार बाबर आजम बनता है। क्योंकि अगर स्पिन पिचेस कैसा हो सकता है कि आप, ठीक है ये तो बात मान सकते हैं कि इंग्लैंड, न्यूजीलैंड या ऑस्ट्रेलिया टीम के ख़िलाफ़ आप फास्ट पिचेस इसलिए नहीं बना सकते कि वो फास्ट पिचेस पर खेलने के आदी हैं और ये उनकी स्ट्रेंथ है। हमारी कमज़ोरी है, उनकी स्ट्रेंथ है, तो इसलिए हम ये तो नहीं कर सकते। अलबत्ता स्पिन पिच बनाने की राह में क्या रुकावट थी? हमारे पास अच्छे स्पिनर्स मौजूद थे लेकिन हमने सबको ज़ाया किया। यासिर शाह ऐसी पिचों पर बेचारे फेल होकर टीम से बाहर हो गए, अपना एतमाद ख़राब कर बैठे। उसके बाद नुमान अली की परफॉर्मेंस वैसी नहीं रही है, ज़ाहिद महमूद बुरी तरह नाकाम रहे। इसलिए इन तमाम शिकस्तों का या पाकिस्तान की फतवा से दूरी का तमाम मलबा बाबर आजम के ऊपर ही आता है। लेकिन मसला ये है कि अभी हमने सिर्फ एक टेस्ट मैच जीता है मुल्तान में और बहुत ज़्यादा सोच जो है वो चेंज हो रही है। लेकिन रावलपिंडी में जो सीरीज़ का तीसरा टेस्ट मैच 24 अक्टूबर से शुरू होना है वो फैसला करेगा कि दर हकीकत अगर उसमें भी इस तरह के रिज़ल्ट आ जाते हैं जिस तरह के मुल्तान के दूसरे टेस्ट में है तो फिर इसका तमाम तर ज़िम्मेदार वही है जिसने फ्लैट पिचेस तैयार की, क्योंकि हमारे पास स्पिन का ऑप्शन मौजूद था लेकिन हमने उसको अवॉइड नहीं किया।
ख़ास طور پر آپ یہ دیکھ لیں کہ آسٹریلوی ٹیم کے خلاف ہم پہلے دونوں ٹیسٹ میچز ڈرا ہوئے. پہلا راولپنڈی ٹیسٹ میچ تو بالکل حیران کن رہا کہ 5 دن میں صرف 14 وکٹیں گری. ہائی سکورنگ میچ تھا لیکن ڈرا رہا. اور اسٹیو اسمتھ نے بھی اس حوالے سے یہی کہا تھا کہ یہ ایک مردہ پچ ہے. اور اس پوری سیریز میں صرف 2 ہی بولر تھے جو ٹاپ بولرز ہیں جن کی ایوریج جو ہے فی وکٹ کے لیے انہیں 30 سے کم رنز دینا پڑے تھے. ایک پیٹ کمنس سے اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے تھے وہ پاکستان کے نسیم شاہ تھے. سب سے بیسٹ ایوریج تو جو اوورال تھی وہ بابر اعظم کی تھی جو کہ پارٹ ٹائم اسپنر ہیں. تو یہاں پر فاسٹ بولرز کے لیے بھی اسپنرز کے لیے بھی کوئی مدد موجود نہیں تھی. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ چونکہ بابر اعظم اسپنرز کے خلاف زیادہ بہتر نہیں کھیلتے تو اس لیے انہوں نے اسپن پچ بنانے کے بجائے فلیٹ پچ بنائی, جہاں پر پاکستان ٹیم پہلے 2 میچز میں شکست سے بچنے میں تو کامیاب رہی لیکن آخری میچ میں ہار گئی. پھر انگلینڈ کے خلاف پاکستان کو اس سے بھی بدتر نتائج کا سامنا کرنا پڑا جب پاکستان ٹیم 0-3 کی ہزیمت سے دوچار ہوئی. یہ تاریخ میں پہلا موقع تھا کہ پاکستان کو اپنے ہی ملک میں کلین سویپ کی خفت اٹھانا پڑی تھی. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو حالات بتا رہے ہیں. اب رمیز راجہ کے بیان کے بعد ایک بار پھر توپوں کا رخ بابر اعظم کی جانب ہو گیا ہے. لیکن یہ بھی سوال اہم ہے کہ بنگلہ دیش کے خلاف حالیہ سیریز جس میں پاکستان کو 0-2 سے کلین سویپ ہوا, اس میں بابر اعظم نہ ہی کیپٹن تھے نہ ہی ان کا کوئی کردار تھا. لیکن پھر فاسٹ پچز یا پھر اسپن پچز کیوں نہیں بنائی گئی, کیوں فلیٹ پچز بنائی گئیں, وہ بھی بنگلہ دیش جیسی ٹیم کے خلاف, یہ ایک بڑا سوال ہے. ابھی الزام تراشی تو کوئی کسی کے اوپر بھی کر سکتا ہے لیکن بہت سارے سوالات ہیں جو ہمارے ذہنوں میں موجود ہیں کہ آخر کیا ہوا کہ 2022 تک پاکستان دنیا کی کامیاب ترین ہوم ٹیم تھی جس کا فتوحات کا تناسب دنیا کی تمام ٹیموں سے اپنے ملک میں زیادہ تھا. اچانک اسے اگلے 2.5 سال تک ایک بھی فتح نہ مل سکی. تو اس کا ذمہ دار جو بھی ہے اس نے پاکستان کرکٹ کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے. کیونکہ جب آپ ایسی پچز پر, یہ خود رمیز راجہ نے بھی کہا کہ آپ جب ایسی ٹیم سلیکٹ کرتے ہیں, پچ جسٹ آپ گیس کرتے ہیں کہ اس طرح کی پچ ہوگی, آپ نے اس طرح کی اسکواڈ سلیکٹ کر لیا, لیکن آپ کو جب پچ ایسی ملتی نہیں ہے تو اس سے نہ صرف ٹیم کا نقصان ہوتا ہے بلکہ پلیئر کا نقصان ہوتا ہے اور آپ کی تمام جو پلاننگ ہے وہ دھری کی دھری رہ جاتی ہے. اب نہ جانے بابر اعظم کے اوپر وہ زیادہ الزام لگانا چاہ رہے ہیں یا کیوریٹرز کے اوپر جنہوں نے یہ پچ تیار کی ہے, کیونکہ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم محض اندازے کے اوپر چل رہے تھے, ہمیں مطلوبہ معیار کی پچ نہیں مل رہی تھی. اب اس حوالے سے میرے خیال میں وضاحت کرنا بابر اعظم کی جانب سے بہت ہی زیادہ ضروری ہو چکا ہے, کیونکہ اب کنفیوژن جو ہے بہت زیادہ ہو رہی ہے. بہرحال یہ شکستیں ہوئی ہیں, یہ شکستیں عام روایتی شکستیں نہیں ہیں کیونکہ پاکستان کا ہوم ٹریک ریکارڈ ہمیشہ ہی بہتر رہا ہے. یہ باقاعدہ طور پر بہت سنگین غلطی یا باقاعدہ پلاننگ کے تحت پاکستان کو ہرایا گیا ہے, یا کسی کھلاڑی نے, یا جیسے بابر اعظم کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ محض اپنے اعداد و شمار صحیح کرنے کے لیے, اپنے رنز کے انبار لگانے کے لیے فلیٹ پچز تیار کرائی تھیں. اگر یہ سارا بابر اعظم کے اوپر الزام ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹیسٹ فارمیٹ میں جو پاکستان لگاتار ناکام رہا ہے اپنے ملک میں, اس کا پھر ذمہ دار بابر اعظم ہی بنتا ہے, کیونکہ پاکستان نے اس دوران سری لنکا میں جا کر کامیابی حاصل کی. پاکستان نے بہتر نتائج دیے, اپنے ملک میں ناکام رہا جہاں پر پاکستان کے پاس اپنی ہوم کنڈیشنز کا ایڈوانٹیج حاصل کرنے کا بھرپور موقع تھا. بہرحال اب رمیز راجہ کے اس بیان کے بعد ایک بار پھر تمام جو توپوں کا رخ ہے وہ بابر اعظم کی جانب ہو چکا ہے.